कई साल पहले का जिक्र है कि किसी मुल्क के किस शहर में जिसका नामो निशान भी जमाने के सीने से मिट गया है, एक मामूली सा दुकानदार था। मेहनत मजदूरी से अपनी रोजी कमाता था और कोशिश करता था कि बच्चों के लिए हलाल का लुक्मा हासिल करे। उसने कई साल निहायत जाफिजानी से मेहनत की और माथे का पसीना बहाया, लेकिन सिवाय एक छोटी सी दुकान के उसके पास कोई जमा पूंजी न थी, बल्कि बड़ी मुश्किल से अपने अहलो अयाल की रोजी कमाता था। अगरचे उसके पास कोई जमा पूंजी न थी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता था कि उसने इस दुनिया फानी में 2 रोजा जिंदगी बसर कर ली और अच्छा बुरा वक्त गुजार लिया और किसी का मोहताज नहीं हुआ। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं ऐसे लोगों से बेहतर हूँ जो हवा के झोंके की तरह हराम की कमाई से मालो असबाब के मालिक बन जाते हैं। एक दिन उस बंदे खुदा ने बिस्मिल्लाह कहकर अपनी दुकान का दरवाजा खोला तो उसे अपना पुराना दोस्त दिखाई दिया जो उसकी दुकान की तरफ चला रहा था। दोस्त ने उसकी मिजाज पुरसी की और उसके कारोबार का पूछा। उसने कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि हलाल का लुक्मा मिल रहा है और रुकी सुखी पर बसर हो रही है। दुकानदार के दोस्त ने भी अपना माजरा बयान किया और अपनी चादर में छुपाई हुई थैली निकालकर उसके सामने रख दी और कहने लगा, मेरे दोस्त, मेरा इरादा सफर पर जाने का है। इस थैली में 1000 दिनार है। मेरी वापसी तक ये थैली अमानत रख ले। मुझे उम्मीद है आप इसकी हिफाजत करेंगे, लेकिन अगर आप तकलीफ महसूस करें तो मैं किसी दूसरे दोस्त के पास रख दूंगा, लेकिन इस शहर में तुम्हारे जैसे ईमानदार और दयानतदार शख्स का मिलना मुश्किल है। दुकानदार ने कहा, मेरे दोस्त, ऐसी कोई बात नहीं, अपनी थैली मेरे हवाले कर दो और निहायत राहत और इत्मीनान से सफर पर चले जाओ। मैं तुम्हारी वापसी तक अपनी जान की तरह इसकी हिफाजत करूंगा। दोस्त ने थैली दुकानदार के हवाले कर दिया और उसे खुदा हाफिज कहकर चल दिया। दुकानदार भी उसे अल्लाह की अमान कहने लगा और उसके जाने के बाद अपने काम में मसरूफ हो गया और कपड़े के थान करीने से सजाने लगा। अभी थोड़ी देर भी न गुजरी थी कि 2-3 नौजवान उसकी दुकान के सामने आने निकले, जिन्होंने निहायत उम्दा और कीमती लिबास पहन रखे थे और उनके चेहरे से तकब्बुर और दरूर के आसार नुमाया थे। फिर वो दुकान के सामने खड़े हो गए और घोड़ों से उतर आए और उसी दुकानदार से बातें करते हुए हंसने लगे और फरमाइश की कि कोई उम्दा कीमती कपड़ा दिखाओ। अचानक उन्हें दुकान के कोने में रेशमी कपड़ा दिखाई दिया और दुकानदार से फरमाइश की कि इसे उठा लो। दुकानदार ने कपड़ा उठाया और उनके सामने फैला दिया तो उन्होंने उसे ऐसा पसंद किया कि अपनी खुशी को भी छुपा न सके। फिर एक जवान कहने लगा, ऐ मर्द, शायद तुम्हें मालूम ना हो कि ये कपड़ा बहुत कीमती है, इसलिए मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि तुम ये कपड़ा कहाँ से लाए हो। हम सुबह से इस शहर और बाजार में कर रहे हैं, लेकिन हमें ऐसा कपड़ा कहीं नजर नहीं आया और इसकी तलाश में तुम्हारी दुकान पर पहुंचे हैं। दुकानदार ने कहा कि ये कपड़ा पुराने जखीरा से बचा हुआ है, मेरे ग्राहक इसकी खरीदने की ताकत नहीं रखते थे, इसलिए ये कपड़ा बच गया और किसी ने नहीं खरीदा। खुलासा ये कि नौजवानों ने कपड़ा उठाया और बगैर कुछ कहे सुने चल पड़े। दुकानदार उनके पीछे दौड़ाल कहने लगा, अरे भाई, इस कपड़े की कीमत तो देखते जाओ। एक जवान जो अपने साथियों से जरा कद में बढ़ाता कहने लगा, कल शाही महल में आ जाना, हम बादशाह के मसाहब है, वहां आकर हमारा पता मालूम कर लेना और कपड़े की कीमत ले जाना। दुकानदार ये बातें सुनकर हैरान और परेशान रह गया। वो जानता था कि इन लोगों से कपड़े की कीमत वसूल करना मुमकिन नहीं। खुदा करके वो दिन गुजर गया और दुकानदार अपने दोस्त की थैली घर ले गया और उसे एक कोने में छुपा दिया और अगले दिन गधे पर सवार होकर बादशाह के महल की तरफ चल पड़ा ताकि अपने बेचे हुए कपड़े की कीमत वसूल करे। लेकिन ये सादा लो दुकानदार असल मामला से बेखबर था और खुश था कि अभी थोड़ी देर में कपड़े की कीमत वसूल कर लेगा। इसलिए कुछ देर के बाद जब महल के पास पहुंचा तो देखा कि चारों तरफ सिपाही चौकीदार खड़े हैं, जिन्हें उन जवानों की निशानी बताई जो कपड़ा खरीद कर लाए थे। चौकीदारों ने जब दुकानदार की बातें सुनी तो कहने लगे कि वो कल आकर वापसी जवाब ले जाए। दुकानदार तो सोच रहा था कि वो बहुत जल्द अच्छी खासी रकम का मालिक बन जाएगा, लेकिन यहाँ के हालात देखकर शर्मिंदगी से सर झुकाया और वापस चल पड़ा। और फिर दूसरे दिन रकम के लिए आया तो उसे कहा गया कि 1 हफ्ता की बात आए और हफ्ता के बाद भी यही होता रहा। मुख्तसर ये कि एक दिन दुकानदार ने आंखें खोली और कहने लगा कि मैं चंद हफ्तों से अपनी रकम के लिए चक्कर लगा रहा हूँ, लेकिन मुझे खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। आखिरकार वो एक दिन फिर निहायत नाउम्मीदी से अपनी रकम के लिए गया तो उसे एक नेक चौकीदार एक कोने में ले गया और कहने लगा, ऐ आदमी, तुम कैसे सादा और बेवकूफ हो। बादशाह के मुसाफिरों ने हमें कहा है भाई
کہ اگر اس شکل و صورت کا کوئی شخص رقم کے لیے آئے تو اسے آج اور کل کا وعدہ کریں اور ٹال دو، یہاں تک کہ وہ آنے جانے میں تھک جائے گا۔ اس لیے تم خود سوچو کہ کب سے تم چکر لگا رہے ہو، لیکن یہاں پر رقم کی کوئی نشانی یا صورت نظر نہیں آتی ہے۔ اس لیے اگر تم پسند کرتے ہو تو زیادہ درد سری نہ لو اور کپڑے کی قیمت کو بھول جاؤ۔ دکاندار نے چوکیدار سے کہا، میں نے نہ وہ کپڑا چرایا تھا اور نہ ہی حرام کی کمائی سے خریدا تھا کہ اس کی قیمت کو بلا دوں، اور نہ ہی صدقہ اور خیرات مانگنے اور نہ ہی اپنا کام چھوڑ کر روز روز آ سکتا ہوں۔ میں اپنا حق لینا چاہتا ہوں۔ اب یہ مصحف جیسی بھی ہے، مجھے ان سے کوئی غرض نہیں۔ اگر انہوں نے میری رقم نہ دی تو سیدھا بادشاہ کے پاس جاؤں گا اور رقم وصول کروں گا۔ چوکیدار نے کہا، میں نے تمہیں حقیقت بتا دیا، اب تمہارا دل جیسے بھی چاہے اس پر عمل کرو۔ اس لیے دوبارہ کہوں گا کہ اپنی خوشی اور سلامتی چاہتے ہو تو کپڑے کی رقم کو بھول جاؤ۔ اگر میرا مشورہ تم نہیں مانتے تو وہاں تک جا پہنچو جس جگہ عرب بھی اپنی بانسری بھول جاتے ہیں۔ دکاندار کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ باتیں اور واقعات خواب میں دیکھ رہا ہوں یا جاگ رہا ہوں، اس لیے وہ چند مرتبہ پھر محل کی طرف گیا اور ان جوانوں کا پتہ معلوم کرتا رہا جو اس کی دکان سے کپڑا لے آئے تھے، لیکن اس بیچارے کے کچھ ہاتھ نہ آیا۔ تاہم وہ پھر بھی نا امید نہ ہوا۔ اسے امید تھی کہ کسی دن انہیں گلی کوچوں میں تلاش کر لے گا اور اپنی رقم ان سے مانگے گا۔ دکاندار کا اندازہ غلط بھی نہ تھا۔ اتفاق سے ایک دن اس نے اپنی دکان چھٹی کی ہوئی تھی کہ اس نے دیکھا کہ وہی جوان گھوڑوں پر سوار ہے اور نہایت تیزی سے گلی سے گزر رہی ہے۔ دکاندار آگے بڑھا اور مسکراتے انہیں سلام کیا اور مزاج پرسی کے بعد اپنے کپڑے کی رقم مان لی۔ ان نوجوانوں نے جب دکاندار کی باتیں سنی تو کہکے لگانے لگے، اور ایک جوان آگے بڑھ کر کہنے لگا، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ کون سی رقم اور کیسی رقم ہے اور کیسا کپڑا اپنا؟ دکاندار نے اپنی سادگی سے پورا واقعہ سنایا اور اپنی دکاندار کی نشانی بتائی تو ایک جوان کہنے لگا، کیا ہم تمہارے معمولی کپڑے کے محتاج ہیں؟ اگر ہمیں ایسی چیز کی ضرورت ہو تو ہم حکم دیتے ہیں کہ ہمارے لیے ہندوستان، چین اور جاپان سے منگوائی جائے۔ ہمیں اتنی فرصت نہیں کہ بازار جائے اور تمہاری جیسے معمولی دکاندار سے کپڑا خریدے۔ انہوں نے اتنا ہی کہا اور گھوڑوں کی باغیں کھینچ کر چل پڑے۔ اس آدمی نے جب دیکھا کہ اس کی رقم ڈوب رہی ہے اور اس پر خیانت کا الزام لگایا جا رہا ہے تو آگے بڑھا اور ایک جوان کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور اسے زمین پر کھینچ لیا، اور زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ دونوں آپس میں دستوں گرباں ہو گئے۔ دوسرے دونوں جوان کچھ دور نکل گئے، لیکن جب انہوں نے شور و غل سنا تو گھوڑوں سے نیچے اترے اور تینوں نے مل کر دکاندار کو بے تحاشا پیٹنا شروع کر دیا۔ لیکن دکاندار بھی تو جلا بنا ہوا بیٹھا تھا۔ اس نے بھی دو نوجوانوں کے کپڑے تار تار کر دیے، بلکہ پہلے جوان کا سر اور چہرے کو لہو لہان کر دیا اور زمین پر گرا کر خوب پٹائی کی۔ اس جھگڑے کے بعد تینوں جوان گھوڑے پر سوار ہوئے اور جلدی سے بھاگ گئے، لیکن دکاندار کو زخمی حالت میں چھوڑ گئے۔ دکاندار کا منہ، سر اور بدن خون آلود تھا۔ ایسی حالت میں ہی گھر پہنچا۔ جب اسے بچوں اور بیوی نے دیکھا تو پریشان ہو گئے اور سارا ماجرا پوچھنے لگے کہ تمہارے ساتھ کیا حادثہ پیش آیا۔ دکاندار نے پورا واقعہ بیان کیا اور کہا، اگرچہ میں زخمی ہوں لیکن میں خوش ہوں کہ میں نے بادشاہ کے مصاحبوں کا مقابلہ کیا، اگر ایسا نہ کرتا تو دل میں کڑتا رہتا۔ دکاندار کا بدن زخموں سے چور تھا، اس لیے چند دن اپنے گھر پر رہا اور زخموں کی مرہم پٹی کرواتا رہا، لیکن ایک دن اس نے ہمت سے کام لیا اور دکان پر چلا گیا۔ جب اس نے دروازے کے تختے الگ کیے اور اپنے کام میں لگ گیا تو اچانک اس نے دیکھا کہ دروازہ شہر کے دو سپاہی اس کے سامنے کھڑے ہیں۔ دکاندار نے پوچھا، کس لیے آئے ہو سپاہیوں؟ سپاہیوں نے کہا، ہمارے ساتھ آؤ، پھر سب معلوم ہو جائے گا۔ ابھی تک دکاندار کے زخم منتمل نہ ہوئے تھے کہ وہ دروازہ خانہ یعنی کوتوالی پہنچ گیا۔ اس نے دیکھا کہ دروازہ سپاہی اسے گھور رہے ہیں۔ دکاندار نے پوچھا، جناب دروازہ صاحب، مجھے کس لیے ہو رہا ہے؟ دروازہ ایسے سوال کا منتظر نہ تھا، اس لیے فرق کر کہنے لگا، یہ کیسی باتیں ہیں؟ چند دن ہوئے ہیں تم نے بادشاہ کے مصاحبوں سے الجھے ہو اور انہیں قتل کا ارادہ کیا۔ تم نے ایسے باعزت لوگوں سے دست اندازی کی جرأت کیسے کی؟ دکاندار کہنے لگا، میں نے اپنے کپڑے کی رقم مانگی تھی لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ وہ تین تھے اور میں اکیلا تھا۔ انہوں نے مجھے بہت مارا پیٹا، میں نے انہیں کچھ نہیں کہا۔ دروازہ نے کہا، تم نے غلطی کی ہے، کیا تم ایک معمولی سا کپڑا انہیں ہدیہ کے طور پر نہیں دے سکتے تھے؟ کیا بادشاہ سلامت تمہاری حفاظت کی خاطر اتنا بھی حق نہیں رکھتے کہ اس کے مصاحب تم سے ایک معمولی سا کپڑا لے سکے؟ دکاندار نے جب دیکھا کہ اب مجھے ہی ملزم ٹھہرایا جا رہا ہے تو کہنے لگا، جناب
दरोगा साहब ना, वो लोग कपड़ा खरीदने के इरादे से मेरी दुकान पर आए थे, ना कि बादशाह या अपने लिए तोहफा लेने के। मैं कई दिन महल का चक्कर लगाता रहा, लेकिन मुझे कोई जवाब न मिला। और जब कई दिनों के बाद उन्हें देखा तो कहने लगे कि आप पागल हो गए हो, हमने तुमसे कोई कपड़ा नहीं खरीदा है। जनाब दरोगा जी, क्या हदिया देना और हदिया लेना ऐसे होता है? दरोगा ने कहा, बहरहाल मैं नहीं जानता कि तुमने क्या किया, लेकिन मेरी जिम्मेदारी है वो ये है कि बादशाह ने मुझे हुक्म दिया कि चूंकि तुम उसके मुसाबों से उलझे हो, तो लड़ाई की, उनकी बेइज्जती की और उनकी कदर नाशनासी का इर्तिकाब किया, इसलिए तुम्हें कैद खाने में भेजा जाता है और तुम्हारी मालो असबाब भी मुल्क के खजाना में जमा कराने का हुक्म दिया जा रहा है, ताकि किसी दूसरे शख्स को ऐसी जुर्रत ना होगा कि बादशाह और उसके मसाइबों की बेहतरामी ना करे। दुकानदार ने जब सुना तो उसकी सामने तो दुनिया ही तारीख हो गई और करीब था कि उसके बदन से रूह परवास कर जाए कि इतने में दरोगा कहने लगा था, क्योंकि तुम मस्कीन हो और सादा लोग हो, इसलिए तुम्हें कैद खाने में नहीं भेजता और बादशाह से इसकी जवाबदेही मैं खुद कर लूंगा, लेकिन तुम्हारा मालो सबाब हर हालत में सरकार की कब्जे में चला जाएगा। तुम्हारी दुकान में जितना माल है अब उससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं, इसलिए आप जाओ और अपने बाल बच्चों की फिक्र करो। दुकानदार बेचारा दिल शिकस्ता और गमगीन हो गया। उसकी हालत उस शख्स की तरह थी जो जमीन पर बैठे होते हैं। वो ऐसी हालत में घर लौटा कि इंसाफ से नाउम्मीद था। दूसरे दिन सुबह बादशाह के करिंदे आई और दुकानदार की नजरों के सामने दुकान में जितना भी मालो असबाब था उठाकर ले गए और उसे तन्हा छोड़ दे। दुकानदार खाली हाथ रह गया। कुछ देर तक अपनी दुकान के सामने बैठा रहा और सोचता रहा कि जिस तरह भी होगा उसे कोई काम तो करना ही है ताकि उसके बीवी बच्चे भूखे न रहे। वो यही सोच रहा था कि कहाँ जाए और क्या करे कि इतने में उसे अपने दोस्त की वो अमानत के तौर पर रखी थैली याद आई जो सफर पर गया था और 1000 थैली में भरे हुए दिनार उसके पास अमानत रख गया था। फिर अपने आप से कहने लगा कि मेरे दोस्त को मुझ पर एतमाद है कि मैं उसकी अमानत में खयानत नहीं करूंगा, इसलिए मैं उस थैली से कुछ रकम कर्ज के तौर पर ले लेता हूँ और उसे अपनी तिजारत में लगा देता हूँ, और जब मेरी हालत सुधर जाएगी तो अपने दोस्त की रकम उसी थैली में वापस रख दूंगा। ये सोचते हुए घर पहुंचा और कोठरी का दरवाजा खोला जिसमें थैली रखी हुई थी, लेकिन जब थैली को खोलना चाह रहा तो अचानक उस पर कभी तारी हो गई और दिल में कहने लगा कि मुझे कैसे मालूम है कि मेरी तिजारत फले फोड़ेगी और मैं जल्द कर्ज अदा करते हुए रकम वापस थैली में रख दूंगा। शायद ये रकम मेरे दोस्त की अपनी मलकियत ना हो और उसके पास भी किसी और की अमानत रखी हो। तो अगर मेरी तिजारत को 4 चांद भी लग गए और वो रकम जब थैली से लूंगा अपनी जगह पर रख भी दी तो क्या ऐसा करना ठीक होगा? क्या ऐसा फेल अमानत में खयानत के जुमरे में नहीं आता? नहीं, मुनासिब है कि अपनी मुश्किल के लिए कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करो। अमानत में खयानत करना मेरी मुश्किल का हल नहीं हो सकती। दुकानदार ने थैली उसी तरह अपनी जगह पर रख दी और कोई दूसरा तरीका सोचने लगा। फिर वो चंद दोस्तों के पास गया और उनसे कुछ रकम कर्ज लेकर आजकल के दुकानदारों के कौल के मुताबिक कई किस्म का कपड़ा खरीदा और कई दिनों से बंद दुकान में दोबारा रौनक आ गया। दुकानदार पर उम्मीद था कि बहुत जल्द उसकी हालत सुधर जाएगी और अपने दोस्तों का कर्ज जल्द अदा कर देगा, लेकिन शो में कि उसकी किस्मत न चमकी और जिस तरह उसे खदशा था दोस्तों का कर्ज अदा न कर सका। एक छोटी सी दुकान में इतना कपड़ा फरोख्तना होता और घर का खर्च भी उस दुकान से चलाना था। अलबत्ता उसके पास दोस्त साबिर और बाहौसला थे, इसलिए उन्होंने कर्जे की वापसी का मुतालबा नहीं किया, लेकिन 1-2 आदमियों ने तो बेसब्री का मुजाहरा किया और हर वक्त और रोजाना उसके पास आने लगे और अपनी रकम का सख्ती से तकाजा करते और दुकानदार भी शर्मिंदगी से अपना सर झुका लेता। लेकिन ये मामला ज्यादा देर तक न चल सका और जब मामला यहाँ तक पहुंचा और मशहूर कौल के मुताबिक के छुरी जिस्म के ढांचे पर जा पहुंची तो दुकानदार सोचने लगा कि अब मैं ज्यादा देर तक इन उजलत पसंद कर्जखाओं का सामना नहीं कर सकता और ना ही उनसे मजीद मोहलत मांग सकता हूँ कि वो सब्र करे। इसलिए उसने इरादा किया कि चंद दिन के लिए अपनी दुकान बंद रखेगा ताकि कर्जखाओं के रोज रोज के मुतालबे से कुछ देर बचा रही और फिर किसी वक्त रात को चराग की मध्यम रोशनी में दुकान का सामान भी उठाकर घर ले जाएगा। दुकानदार शहर के बाहर एक चक्की बंद को पहचानता था जो उसके बाप का दोस्त था, इसलिए उसकी तलाश में चल पड़ा और उसे अपनी जिंदगी का पूरा किस्सा इसी तरह सुनाया। उसने एक चक्की बांध से दरख्वास्त की कि चाचा कुछ देर तक मुझे यहाँ मजदूरी करने दो। जब चक्की बांध ने दुकानदार की बातें सुनी तो कहने लगा, ए बंदा खुदा था, मुझे कोई उज़र नहीं है, जब तक तुम्हारा दिल चाहे और जब तक पसंद करो यहाँ चक्की पर काम करो।
لیکن مجھے نہیں معلوم کہ تم اتنا سخت کام کر بھی سکو گے یا نہیں۔ کیا تم آٹے کی گٹھلیاں اٹھا کر ادھر ادھر رکھ سکو گے؟ دکاندار کے لیے اپنی عزت اور حلال کا لقمہ حاصل کرنے کے لیے سوائے اس کے کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ ایسی محنت اور مزدوری کرے گا۔ اس لیے کہنے لگا گا، میں ہر مشکل کام کے لیے تیار ہوں گا، اگرچہ یہ چند دن بہت سخت ہوں گے، لیکن آہستہ آہستہ عادی ہو جاؤں گا۔ دکاندار کچھ دیر خاموش رہا، پھر کہا، امید ہے مجھے جلد کشادگی حاصل ہو جائے گی اور جلدی اپنے اصلی کام کی طرف لوٹ جاؤں گا۔ اگر قسمت نے مدد کی تو آپ کی محبت کی جلد تلافی کر دوں گا۔ اسی دن سے دکاندار اس بن چکی میں کام کرنے لگا۔ اگر اس سے پہلے وہ ایسا سخت کام کرنے کا عادی نہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی خوش تھا کہ اللہ کے بندوں کے سامنے بے عزت نہیں ہوا۔ دکاندار اب چکی بان کا مزدور بن گیا تھا۔ وہ چند دن کام کرتا رہا اور قرض خواہوں کے مطالبہ اور ان کا سامنا کرنے سے بچا رہا۔ اب وہ رات کو تھکا ہرا بیوی بچوں کے پاس لوٹتا، لیکن اتفاق سے ایک دن جب نہایت محنت سے کام کر رہا تھا اور پسینہ بہا رہا تھا تو اسے چکی کے سامنے شور اور شکوہ شکایت کی آوازیں سنائی دی۔ وہ تیزی سے چکی سے باہر نکلا تو دیکھا کہ اے دل غافل، وہ چیز جس سے تو ڈر رہا تھا وہی تیرے سر پر آن پہنچی۔ اس کے قرض خواہوں میں سے 2-3 آدمی بے صبری کا مظاہرہ کر رہے تھے اور اپنا قرض مانگنے کے لیے وہاں بھی آ پہنچے تھے اور چاہتے تھے کہ اسے شہر کے قاضی کی عدالت میں لے جائے۔ دکاندار نے قرض خواہوں کو دیکھتے ہوئے کہا، اللہ تعالیٰ میری حالت کو جانتے ہیں، میں تمہارے قرض کی ادائیگی کے لیے ایسا سخت کام کر رہا ہوں۔ ایک قرض خواہ جو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ چالاک تھا کہنے لگا، اب ہم سے بحث بھی کرنا چاہتے ہو؟ تم نے تو قرض لے کر دکان بھی بند کر دی اور پہاڑوں اور جنگلوں میں آگر چھپ گئے ہوئے۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ ہمارے پنجے سے بھاگ جاؤ گے؟ اب ہم 2-3 دن کی تجھے اور مہلت دیتے ہیں تاکہ ہمارا قرض ادا کر دو، ورنہ جو کچھ دیکھو گی اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے۔ یہ باتیں سننے کے بعد دکاندار کی حالت گویا ایسی تھی کہ دنیا اس کے سامنے تنگ و تاریک ہو گئی، لیکن پھر بھی اس نے حوصلہ قائم رکھا اور بدستور چکی پر کام کرتا رہا۔ اور جب رات کو گھر لوٹتا تو وہ سے انتہائی افسردہ اور پریشان ہو جاتا۔ اسے معلوم تھا کہ میری قرض خواہ 1-2 دن تک دوبارہ وہیں پہنچ جائیں گے اور مجھے لوگوں کے سامنے ذلیل و رسوا کریں گے اور گلی کوچوں میں کھینچتے ہوئے قاضی کے پاس لے جائیں گے۔ بیوی نے جب خامن کی حالت دیکھی تو کہنے لگی، کیا ہم اس سے بھی زیادہ مجبور اور تنگ دست ہو جائیں گے؟ اس لیے بہتر ہے کہ آج رات اسی اپنے دوست کی امانت تھیلی کھولو اور اپنی ضرورت کے مطابق رقم نکال لو۔ اس خیانت سے ہم پر آسمان تو نہیں ٹوٹ پڑے گا۔ دکاندار تو بیچارہ پہلے ہی پریشان تھا، اس لیے درتے دل سے کہنے لگا، نہیں، میں اس امانت میں خیانت نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میری مشکل آسان بنائے۔ میں نے اس کی رضامندی کے لیے امانت قبول کی ہے اور اسی کی امانت میں دست اندازی نہیں کروں گا۔ وہ رات دکاندار نے کیسے گزاری ہے؟ وہ اسی طرح یاد خدا میں مصروف رہا اور جب صبح ہوئی تو اس کے لیے گھر سے نکلنے کی ہمت نہ تھی۔ اسے بار بار خیال آتا کہ قرض خواہ اس کے سامنے آ گئے ہیں اور اس کا راستہ روک رکھا ہے اور نہایت سختی سے اپنے قرض کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ وہ انہی خیالات میں رکھتا کہ اچانک اسے دروازے پر دستک سنائی دی، جس سے وہ چونک گیا اور جو ہی دروازہ کھولنے کے لیے اٹھا تو اس پر خوف طاری ہو گیا کہ شاید کوئی قرض خواہ دروازے پر آ گیا ہے۔ دروازہ کھولا تو سامنے ایک اجنبی کھڑا تھا جسے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس اجنبی نے سلام کیا اور کہنے لگا، میں تمہارے ایک دوست کا پیغام لایا ہوں جو اس وقت سفر میں ہے۔ اس نے مجھے آپ کے نام پیغام دیا ہے کہ آپ کے پاس اس کی جو امانت ہے اسے اب اس امانت کی ضرورت نہیں، اس لیے تمہیں جتنی رقم کی ضرورت ہو اس سے نکال لو، اگر اس سے کچھ بچ گیا تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کر دو۔ دکاندار کو اس اجنبی کی باتوں کا یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ کہنے لگا، ہو میں تمہاری باتوں کا یقین کیسے کروں؟ مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ تم میرے دوست کا پیغام لائے ہوئے؟ اجنبی نے اسے ایک خط دیتے ہوئے کہا، یہ خط تحریری ہے اور تھیلی کی نشانی بھی اس میں درج ہے۔ دکاندار نے جو ہی تھیلی کی نشانی اور خط دیکھی تو خوشی سے رونے لگا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا کہ اس نے صبر کیا اور امانت میں خیانت نہیں کی۔ اس دن کے بعد دکاندار کی زندگی کے حالات ہی اکثر بدل گئے۔ اس نے تمام قرض خواہوں کی ادائیگی کر دی اور اس کا کاروبار روز بروز ترقی کرنے لگا اور بازار کے دوسرے دکاندار بھی اس سے عزت اور احترام سے پیش آنے لگے اور کئی سال اسی شہر میں نہایت وقار سے زندگی بسر کی۔